ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले हो जाएं होशियार। ट्रैफिक चालान की रकम में इजाफा। कराची में हेलमेट इस्तेमाल न करने पर 500 रुपए जुर्माना होगा। रॉन्ग वे आने पर मोटरसाइकिल सवार को 2000, कार सवार को 3000 जुर्माना होगा। सिग्नल तोड़ने पर 500 रुपए जुर्माना देना होगा। हेडलाइट्स रोशन न करने पर 600 से 800 रुपए जुर्माना किया जाएगा। रंगीन शीशे वाली गाड़ी पर 1200 रुपए और बिना लाइसेंस मोटरसाइकिल चलाने पर 1000 और कार सवार पर 1500 रुपए जुर्माना होगा। नए ट्रैफिक चालान का इतलाक 1 नवंबर से होगा। पानी चोरी में मुलविस माफिया को सख्त सजा दिलवाएंगे। मेयर कराची मुर्तजा वहाब की यकीन दहानी। शहर में पानी का मसला तरजीही बुनियादों पर हल करने का आज़्म। मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने मुबारक विलेज में 5 किलोमीटर की सड़क का संग बुनियाद रख दिया। पानी के ज़खायर का भी जायजा लिया। कहा कि मरकजी इलाकों के साथ मज़ाफ़ाती इलाकों को भी तरक्की दी जाएगी। वो पट्टी जिस पे KMC की ज़मीन है, जो कि पुराने मछली चौक से नई मछली चौक तक, यानी कि सैंडस्पिट से लेके मछली चौक तक की सड़क है, उसको भी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तहत चलने वाली बल्दिया उज़्मा कराची आज से नौ तामीर करने जा रही है। मेयर और डिप्टी मेयर का किल्लत आब के खात्मे का मिशन। सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट TP3 माड़ीपुर का दौरा किया। CEO वाटर कॉर्पोरेशन इंजीनियर सलाहुद्दीन अहमद से ब्रीफिंग ली। प्लांट की गुंजाइश 54 MGD से बढ़ाकर 100 MGD करने की तैयारी। मेयर कराची ने कहा मंसूबे के फंड्स के हवाले से निगरान वज़ीर आला सिंध से बात करेंगे। तनख्वाहें मिली, न मुलाजमीन की तरक्कियाँ हुई। पेंशन के नए कवानीन पर भी तहफ़्फ़ुज़ात। पाक रेलवेज के मुख्तलिफ यूनियंस मुतालबात मंजूर ना होने पर यकजुबां हो गईं। कैंट स्टेशन पर जमा होकर काम रोकने की धमकी दे दी। वाज़ेह किया कि हुकूक ना दिए गए तो रेल का पहिया चलना मुश्किल हो जाएगा। महकमा नफा बख्श होने के बावजूद तनख्वाहों में ताख़ीर समझ से बालातर करार देती। हमारा ये मुतालबा है कि भाई वक्त पे तनख्वाहें दो, वरना ये कि जो 61,000 मुलाजमीन हैं वो किसी भी वक्त काम करना बंद कर दें। चेयरमैन कोरंगी टाउन और डायरेक्टर बागात की काविशें रंग ले आईं। आलमी बैंक के ताउन से कोरंगी नंबर 3 में पार्क, प्ले ग्राउंड और ईदगाह का मिसाली मंसूबा तकमील के करीब। दिसंबर से खोल दिया जाएगा। डिप्टी डायरेक्टर पार्क TMC कोरंगी के मुताबिक 6.5 एकड़ रकबे पर मुश्तमिल मंसूबों से नया टैलेंट उभर कर सामने आएगा। वर्ल्ड बैंक के जो है फंड्स हैं जिसे हम क्लिक कहते हैं, लेकिन उनका तो बिल्कुल फ़ंड है, लेकिन जो इसमें काविशें हमारे चेयरमैन और हमारी रही हैं, ये पिछले 2 साल से हम इसकी कॉरेस्पॉन्डेंस कर रहे थे और अल्हम्दुलिल्लाह इसको अप्रूव करा के अब स्टार्ट है। इंशाल्लाह 2 महीने के अंदर जब ये बन जाएगा तो लांडी के साथ कोरंगी के साथ साथ लांडी की आवाम भी इंशाल्लाह इससे फ़ायदा हासिल करे। कोरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड कोरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री का स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखने का मुतालबा। सदर फराजुर रहमान ने कहा कि स्मगलिंग को काबू करने के बाद मईशत संभली, मुसलसल कार्रवाई होनी चाहिए। डॉलर नीचे आने के बावजूद माफिया सरगर्म है। अशिया की कीमतों में कमी नहीं लाई जा रही। इस दोहराई पे इस वक्त मुल्क आ गया था। उसके बाद जिस तरह से आर्मी चीफ ने अपना इन्फ्लुएंस यूज़ करके और जिस तरह से इदारों ने और जिस तरह केयर टेकर गवर्नमेंट ने अपना किरदार अदा किया है, मैं समझता हूँ कि ये आहिस्ता आहिस्ता आवाम का जो खोया हुआ एतमाद था वो बहाल होता शुरू हो गया। निगरान सिंध हुकूमत के 18 ग्रेड के अफसरान के तकर्रुर तबादले। सिंध सेक्रेटेरिएट में आसामियाँ खाली हो गईं। मुख्तलिफ महकमों में डिप्टी सेक्रेटरीज की 27 आसामियाँ खाली हो गईं। महकमों में इंतज़ामी निज़ाम मुतासर। महकमे दाखिला सिंध में डिप्टी सेक्रेटरीज की 5, महकमे रेवेन्यू में 4 आसामियाँ खाली। अफसरान की कमी के बायस नए डिप्टी सेक्रेटरीज की तैनाती भी नहीं हो सकी। इलेक्शन कमीशन ने वोट के इंदराज कवायद की दुरुस्तगी की तारीख में 28 अक्टूबर तक तौसी कर दी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में इलेक्शन कमीशन का अहम इजलास। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि अवामुन्नास 28 अक्टूबर तक अपने वोट के इंदराज, ट्रांसफ़र, इखराज और दुरुस्तगी को यकीनी बनाएं।
اس سے قبل الیکشن کمیشن نے آخری تاریخ 25 اکتوبر دی تھی۔ یوسی 7 کماڑی ٹاؤن سے تحریک انصاف کے امیدواروں کی کامیابی کے خلاف درخواست ناقابل سماعت قرار۔ سندھ ہائی کورٹ نے درخواست مسترد کر دی۔ درخواست گزار کو سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کی ہدایت۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین احسان الدین اور وائس چیئرمین حبیب اللہ نے الیکشن کمیشن کے فیصلے پر اپیل دائر کی تھی۔ انٹر بینک میں ڈالر 31 پیسے مہنگا ہو کر 279 روپے 43 پیسے پر پہنچ گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 50 پیسے اضافے سے 281 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ یورو 1 روپے مہنگا ہو کر 297 روپے اور برطانوی پاؤنڈ بھی 1 روپے اضافے سے 343 روپے کا ہو گیا۔ اماراتی درہم 78 روپے 75 پیسے پر برقرار۔ سعودی ریال 10 پیسے اضافے سے 75 روپے کا ہو گیا۔ صرافہ ایسوسی ایشن نے مافیا کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ بڑے ڈیلرز کو بھاری نقصان سے بچانے کے لیے سونے کے ریٹ کا فارمولا بدل ڈالا۔ اب انٹرنیشنل کرنٹ گولڈ ریٹ میں $20 پریمیم شامل کیا جائے گا۔ انٹرنیشنل ریٹ پلس پریمیم کے بعد ڈالر کے انٹر بینک کرنٹ ریٹ سے سونے کا بھاؤ جاری ہوگا۔ $20 پریمیم سے فی تولہ سونے کی قیمت میں 2000 کا فرق پڑے گا۔ دوسرے انڈر 19 ون ڈے میچ میں پاکستان نے سری لنکا کو 59 رن سے شکست دے دی۔ 5 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر۔ شاندار بیٹنگ پر عرفات منہاس کو مین آف دی میچ قرار دیا گیا۔ تیسرا میچ جمعے کو کھیلا جائے گا۔ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن اور ٹاؤن چیئرمین ملیر کی جانب سے 2 روزہ اسپورٹس فیسٹیول پہلے روز سائیکل ریس کا انعقاد کیا گیا۔ 20 سائیکلسٹ نے منزل پمپ تک سائیکلیں بھگائیں۔ مہمان خصوصی ٹاؤن چیئرمین ملیر جان محمد بلوچ نے کہا، علاقے میں مزید کھیلوں کے مقابلے بھی ہوں گے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 78ویں دور کا آغاز۔ نظامی آرگنائزیشن اور طہارہ فاؤنڈیشن کے اشتراک سے آرٹس کونسل میں تقریب۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے خطاب میں کچھ سیاستدانوں کو علاج کا مشورہ دے دیا۔ این جی او انتظامیہ کے ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ لیاقت میموریل لائبریری میں وفاقی اردو یونیورسٹی کے طلبہ کی جانب سے تقریب۔ تصویری نمائش بھی سجائی گئی۔ جاپان کے ڈپٹی کونسل جنرل کی شرکت۔ قدرتی آفات اور موسمیاتی تبدیلیوں سے کیسے نمٹا جائے؟ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ فنڈ، نجی شعبے اور دیگر متعلقہ اسٹیک ہولڈرز نے ہاتھ ملا لیا۔ سیمینار کے اختتام پر پینل ڈسکشن بھی کی گئی۔ شرکاء نے موسمیاتی تبدیلی کے خاتمے کے لیے پاکستان کے عزم، کاربن مارکیٹوں کے کردار کے بارے میں معلومات سے مزید فائدہ اٹھایا۔ اور پاکستان بوٹ ریلی کے رکن خالد احمد نے بحیرہ عرب میں فشنگ راڈ سے سب سے وزنی مچھلی پکڑنے کا ریکارڈ بنا دیا۔ خالد احمد کو 10.5 فٹ لمبی اور 210 کلو وزنی مارلن مچھلی پکڑنے اور کشتی پر اتارنے میں 4 گھنٹے لگے۔ شاندار کارنامے پر وزیر صحت، وزیر سیاحت، ماحولیات اور موسمیاتی تبدیلی ارشد ولی محمد کا خالد احمد کو خراج تحسین ہندی اجرک کا تحفہ بھی دیا۔